अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात तय करने के हवाले से मुख्तलिफ दावे सामने आ रहे हैं। अली अमीन गंडापुर की जानिब से एक टीवी इंटरव्यू दिया गया जिसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान सबको माफ़ करने के लिए तैयार हैं और इस्टेब्लिशमेंट भी रजामंद हो गई है और हमारे मामलात तय हो रहे हैं। दूसरी तरफ सहाफ़ी सीनियर एंकर डॉक्टर मोईद पीरज़ादा ने भी एक दावा किया। उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट के बड़ों ने अमेरिका के अंदर मुकीम वो लॉबी जो इमरान खान की रिहाई के लिए काम कर रही है, आर्मी चीफ पर पाबंदियों के हवाले से काम कर रही है, जॉय विल्सन का जो बिल आया है और इसी तरह जमहूरियत की बहाली के हवाले से जो मामलात हो रहे हैं उस पर राब्ता किया गया है इस्टेब्लिशमेंट के बड़ों की जानिब से और उन्हें यह कहा गया है कि हमें 30 से 35 दिनों का वक्त दे दें, हम सब कुछ ठीक कर देंगे। यानी ये डॉक्टर मोईद पीरज़ादा का दावा है। अब दो चीज़ें हैं, एक गंडापुर का दावा, एक डॉक्टर मोईद पीरज़ादा का दावा। दूसरी तरफ एक मिसाल है कि 100 प्याज भी खाएं और 100 जूते भी खाएं। यानी ये दावा तो हो रहे हैं ना, मामलात तय होने वाले हैं, लेकिन दूसरी तरफ सूरत हाल क्या है? आपने सरेंडर किया, अदालत के अंदर जाकर एक आईनी हक उसको आपने सरेंडर किया और बदले में आपकी कल खान से मुलाकात नहीं हो सकी। सरेंडर किया ना आपने और अदालत में कहा कि आप इमरान खान से मिल के आएंगे तो आप गुफ्तगू नहीं करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे। आपने कहा ठीक है, क्या फ़र्क पड़ता है, नहीं करेंगे, मुलाकात तो करने दो। आपने सरेंडर कर दिया। आप ये भी कह सकते थे कि देखें इमरान खान है पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर, वो कोई नाजायज़ बात नहीं करता, वो कोई एटमी राज नहीं बेचता, वो कोई मुल्क तोड़ने की गुफ्तगू नहीं करता, वो मुल्क को जोड़ने की बात करता है। वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है, जमहूरी लीडर है, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर उसे वोट मिले हैं, मुश्किल हालात में वोट मिले हैं, तो हम क्यों ना इसकी बात करें। ये क्या आप मुतालबा कर रहे हैं गैर आइनी? क्या अदालत फ्रीडम ऑफ स्पीच का हक छीन सकती है? यह अदालत है, कोई डिक्टेटर थोड़े ही हैं। लेकिन आपने कहा कि नहीं नहीं, जुगाड़ लग रहा है मुलाकातों वाला, मुलाकातें होनी चाहिए, कर देते हैं सरेंडर, ताबेदार जो इस्टेब्लिशमेंट कहे सर आँखों पर। और आपने सोशल मीडिया को भी डिसऑन कर दिया। आपने कहा कि पकड़ते जाओ, जिसको दिल है पकड़ो। और पीटीआई इमरान खान का ऑफिशियल हैंडल भी हम आपके हाथ में दे देते हैं, कोई मसले वाली बात नहीं है, बस आपका इकबाल सलामत रहे, बस मुलाकातें कराओ। और वो जिसने तनकीद की फैसल चौधरी ने कि ये आप क्या कर रहे हैं, आपने जाके उसकी इमरान खान को शिकायत लगा दी और आके खुद ही कह दिया कि तनकीद करने वाला कोई होता कौन है। यही तो रवैया इस्टेब्लिशमेंट का है ना कि अगर कोई तनकीद करे तो कहते हैं कि तनकीद नहीं करनी और उसे उठा लिया जाता है। और यही हाल अब आप लोगों का है कि अगर कोई तनकीद करे तो उसकी फौरी छुट्टी, निकलो पार्टी से, निकलो व्हाट्सएप ग्रुप से, फारिग। अब क्या हासिल हुआ? आप लोग गए, क्या मुलाकात करवाई गई? नहीं करवाई गई। अब इसके अंदर जाहिर है अदालतों की बेतौकीरी हुई, लेकिन अदालतें तो बहुत से पहले बेतौकीर हो रही हैं। अब आपने अपने आप को भी बेतौकीर कर दिया। आप तो सरेंडर करके गए थे। अदालतों का तो पहले ये हाल है। पाकिस्तान के अंदर कोई एक बंदा खड़ा करें, 27-28 करोड़ की आवाम के पास माइक लेकर जाएं और पूछें कि क्या आपको पाकिस्तान की अदालतों पर यकीन है? कोई भी नहीं कहेगा कि मुझे यकीन है। लेकिन आपने तो कर दिया ना सरेंडर। अब कर लें मुलाकात, जाएं, खड़े रहें। 4 घंटे किसी ने मुलाकात नहीं करवाई। और जहाँ तक बात है अली अमीन गंडापुर का दावा हो, डॉक्टर मोईद पीरज़ादा का दावा हो कि इस्टेब्लिशमेंट सीरियस है, देखें अगर वो सीरियस हैं तो अभी भी सहाफ़ियों को उठाया जा रहा है, अभी भी पीटीआई के वर्कर्स को उठाया जा रहा है। अगर वो सीरियस हैं तो आज मुलाकात करवा देते। वो तो ईद से पहले भी मुलाकात नहीं करवा रहे, फैमिली के साथ मुलाकात नहीं करवा रहे, धड़ाधड़ क्रैकडाउन हो रहा है। तो फिर अगर मामलात तय हैं या मामलात ठीक हो रहे हैं या सही करने जा रहे हैं, फिर तो ऐसे नहीं होता, फिर तो सीज़ फायर होता है, नॉर्मलाइज़ किया जाता है चीज़ों को। तो ऐसे तो कुछ होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। बल्कि मैं आपके सामने ख़बर रख देता हूँ, इनकी जो ख्वाहिश है कि हम इनकलाब वाला और हकीकी आज़ादी वाला नारा किसी दरिया के अंदर बहा दें और हम कहें कि हमारे मामलात तय हो गए हैं, साड़ी गल हो गई है। वो जैसे अता तारड़ ने कहा था ना कि साड़ी गल हो गई है, तो लोगों ने साड़ी गल पे वोट नहीं दिए, लोग वोट देते हैं स्टैंड लेने पर। बहरहाल अब आप ख़बर सुन लें, साकिब बशीर रिपोर्ट करते हैं कि 26 नवंबर 4 माह से कैद 90 पीटीआई वर्कर्स की रावलपिंडी के तमाम केसेस से ज़मानत मंजूरी और रिहाई का मरहला आते ही इस्लामाबाद पुलिस ने रावलपिंडी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में कुछ दिन कबल दरख्वास्त दायर की और आज अदालत ने राहदारी रिमांड मंजूर किया और तमाम को इस्लामाबाद पुलिस के हवाले कर दिया। अब इस्लामाबाद पुलिस वाले
انہیں عدالت کے اندر پیش کریں گے اور ان سے ریمانڈ لے لیں گے۔ آج بھی جو بلوچستان سے تعلق رکھنے والے نوجوان سیاستدان سالار کاکڑ، ان کو رات کو عدالت کے میں اندھیرے میں پیش کیا گیا اور منہ پر کپڑا ڈالا ہوا تھا دہشت گردوں کی طرح۔ تو اگر تو آپ کے معاملات طے ہیں، یعنی ڈاکٹر معید پیر زادہ والی بات ہے، تو پھر تو یہاں رات کے اندھیرے میں منہ پر پردے ڈال کے تو نہ لایا جاتا، اس طرح کی تو صورتحال نہ ہوتی۔ اگرچہ یہ سچ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت پھنسی ہوئی ہے۔ ابھی میں آپ کے سامنے خبر رکھتا ہوں، واشنگٹن سے امریکہ نے پاکستان سمیت مختلف ممالک کی 80 کمپنیوں کو برآمدات کی بلیک لسٹ میں شامل کر دیا ہے، اور ان 80 میں سے 50 تو چائنا کی کمپنیاں ہیں، 19 ہیں پاکستان کی کمپنیاں۔ یعنی امریکہ نے پاکستان کو ایکسپورٹ کرنے والے 19 کمپنیوں پر پابندی عائد کی ہے۔ تو اب آپ دیکھ لیں، پہلے ہی بیڑا غرق ہے، دوسری طرف ہاتھ دل تھام کے یہ بھی خبر سن لیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ اب آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ پتہ نہیں کون سی بڑی پیش رفت ہو گئی ہے، پتہ نہیں کوئی بجلی کی قیمت کم ہونے لگی ہے، آٹے کی قیمت کم ہونے لگی ہے، پیٹرول کی قیمت، یا پاکستان کے اندر جمہوریت بحال ہونے لگی ہے، یا سندھ میں نہریں نہیں نکلیں گی، سندھ کے پانی پر چھاپا نہیں پڑے گا۔ نہیں، خبر یہ ہے کہ گورنر پنجاب کی گاڑی تبدیل کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ یہاں تو سب کو اپنی پڑی ہے، پنجاب میں حصہ دو، سندھ میں حصہ لو، سندھ میں دو تو پنجاب میں لو، اور اب مذاکرات ہوئے ہیں کہ گورنر صاحب کی گاڑی اپ گریڈ کرنی ہے، اور وہ مذاکرات کے بعد شرائط مان لی گئی ہیں اور نیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے۔ تو یہ ہیں پریورٹیز۔ پھر پی ٹی آئی کا اہم کیس لگ گیا ہے، الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کا انٹرا پارٹی کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کیس کی سماعت 8 اپریل کو کرے گا، جبکہ کیس کی کاز لسٹ جاری کر دی گئی ہے۔ بڑا اہم کیس ہے، پچھلے کوئی 1.5-2 سال سے لٹکا ہوا ہے۔ وہ قاضی فائزہ نے جب بلے والا نشان چھینا تھا تو اس کے بعد سے وہ سرٹیفکیٹ پی ٹی آئی کو جاری نہیں کیا گیا، تو اب یہ کیس دوبارہ سے 8 اپریل کو لگ گیا ہے۔ دوسری طرف جج صاحب، انقلابی جج اپنے دور کے، جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی، جو کہا کرتے تھے کہ آئی ایس آئی مداخلت کر رہی ہے، میں آزاد خیال جج ہوں، میں فلانا ہوں، ڈمکانا ہوں، اس کے بعد قاضی کی عدالت میں گئے، اپنی پینشن بحال کروا لی، اور بجائے اپنے اصول پر کھڑا ہونے کے، جس اصول کی وجہ سے استعفیٰ دیا تھا بطور جج، اس کے بعد وہی 6 ججز جنہوں نے خط لکھا تو ان کے خلاف ٹی وی چینلز پر آ کر گفتگو کرنا شروع کر دی۔ حکومت نے عہدہ دیا چیئرمین انڈسٹریل ریلیشنز کا، تو اب وہ کسی وجہ سے جج صاحب نے استعفیٰ دے دیا، اور اب جج صاحب نے استعفیٰ واپس بھی چند گھنٹوں میں ہی لے لیا۔ یو ٹرن ذرا دیکھیے، خبر ہے کہ چیئرمین NIRC جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی نے عہدہ چھوڑنے کا فیصلہ واپس لے لیا۔ سیکرٹری وزارت اوورسیز پاکستانیوں نے شوکت عزیز صدیقی سے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست کی۔ سیکرٹری ڈاکٹر ارشد محمود نے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی کارکردگی کو سراہا، یعنی انہوں نے درخواست دی اور عہدہ واپس۔ عہدہ کون چھوڑتا ہے؟ پہلے بطور جج عہدہ چھوڑ دیا تھا تو کیا حاصل ہوا تھا؟ کیا ضرورت ہے بھائی؟ سارے دہاڑیاں لگا رہے ہیں، سارے تنخواہیں اکٹھی کر رہے ہیں، تو گھاٹے پورے کرو۔ جبکہ پی ٹی آئی کے حوالے سے ذرا خبر سن لیں، اب سرنڈر ہو رہے ہیں اور لالی پاپ کے ہماری بات ہو گئی ہے۔ اب سلمان اکرم راجہ نے کل رات ایک ٹی وی پروگرام علینا شگری کے ساتھ وہ پروگرام کر رہے تھے، ان سے سوال کیا گیا کہ خان نے جو جیل سے کہا ہے کہ عید کے بعد ہر طرف احتجاج ہی احتجاج ہوگا، سڑکیں گرم ہوں گی، تو سلمان اکرم راجہ نے کہا یہ کس نے بیان دیا ہے؟ خان نے تو ایسا کوئی بیان نہیں دیا، خان نے تو کوئی احتجاج کی بات نہیں کی، یہ تو سوشل میڈیا کی باتیں ہیں، پتہ نہیں کہاں سے آ گئیں۔ تو انہوں نے تردید کر دی، اور اب اطلاعات ہیں کہ عید کے بعد 2-4 چھوٹے موٹے KPK کے اندر اور جہاں پر پی ٹی آئی کی حکومت ہے وہاں پہ جلسے کیے جائیں گے، چھوٹی موٹی ریلیاں نکالی جائیں گی، یا چھوٹے موٹے ورکرز کنونشن ہوں گے، 2-4 پریس کانفرنسز ہوں گی، اور اللہ خیر صلاح۔ اس سے آگے کا تو کوئی پلان اب جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا۔ تو یہ صورتحال ہے، اب دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔